कितने सालों से, कितनी सदियों से, कितनी मतलब दहाइयों से हम लोग जो है इस बॉर्डर की इस टेंशन को लेकर के जो है परेशान चल रहे हैं। इस वक्त जो डीडीसी का इलेक्शन है, मैं तो ये कहूँगा कि ये गवर्नमेंट का एक बड़ा अच्छा कदम है। मैं ये कहूँ कि यंगस्टर जो लोग हैं कहीं ना कहीं उनके साथ काफ़ी नाइंसाफ़ियाँ भी हुई। हम से फॉर एग्जांपल ये कहें कि बेरोज़गारी एक मसला बिल्कुल हमेशा फेस किया हो। बेरोज़गारी उन्होंने बड़ी फेस की है। ये माजरत के साथ अपने बुजुर्ग सियासतदानों से कहूँगा कि इन लोगों को यहाँ दबाया ना जाए, मतलब इनको सपोर्ट किया जाए, खुल के इनको सामने खुल के इनको सपोर्ट दिया जाए। बुजुर्गों की एक अपनी बड़ी सियासत है, उस सियासत तक इन लोगों को साथ मिला करके चले कि अगर आपका खाका अभी उस मयार पे बना नहीं है तो कम से कम आप इस पॉलिटिकल सिनेरियो को, इस माहौल को ख़राब ना करें। इसमें आप अपने अच्छे उम्मीदवार के साथ चलें। नमस्कार, आप देख रहे हैं मेंढर न्यूज़ डायरी और मैं हूं आपके साथ राही कपूर। दोस्तों, जिस तरीके से हमारी कोशिश है कि जो अपना मेंढर इलाका है, मेंढर सब डिवीज़न है, यहाँ के ग्रीवेंसेस से लेके कोई भी अगर इस तरीके का इशू हो हम आपके सामने लाते हैं। और हमारी कोशिश रहती है कि किसी रिनॉल्ड पर्सनैलिटी से आपको जो है वो रूबरू करवाया जाए। हमारे साथ हैं सीनियर एडवोकेट इखलाक चौहान साहब और सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, काफ़ी जो है हमेशा पब्लिक हित में बात करते हैं, पब्लिक इंटरेस्ट में बात करते हैं और ख़ास तौर पर युवाओं को लेके जो है इनकी काफ़ी जो है वो सामने आते हैं कि युवाओं के जो ग्रीवेंसेस हैं, आज हमारे यंगस्टर क्या फेस कर रहे हैं, हमेशा उनको लेके ये बात रखते हैं कि जिस तरीके से डीडीसी इलेक्शन भी जो है वो पास आ रहा है और काफ़ी जो है गर्माहट देखने को मिल रही है अपने मेंढर सब डिवीज़न में। और इसी सब पर आज हम इखलाक साहब से बात करेंगे कि किस तरीके से जो है इन्होंने काफ़ी करीबी से जो है ये मेंढर इलाके को देखा है और क्या क्या फेस कर रहे हैं आज, तो इन सब पर हम बात करेंगे। इखलाक साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है सर। शुक्रिया, आपका भी बहुत बहुत खुशामदीद आपको। यकीनी तौर पर जो बातें आपने उठाई हैं ये वाक़यातन मैंने बड़े करीब से देखी हैं। और जो ख़ुसूसी तौर पर मैं आपने तहसील मेंढर की बात करूं तो जब से मैंने यहाँ वकालत शुरू की हुई है तब से लेकर आज तक मैं देखता चला आ रहा हूँ। गो कहीं कुछ काम हुए भी हैं, बहरहाल काम जो है ज़मीनी सतह पर अच्छी तरीके से उनको नहीं किया गया है। और ख़ुसूसी तौर पर जो आपने बॉर्डर को टच किया, अगर मैं बॉर्डर का ही एक ये मुद्दा ले लूँ तो कितने सालों से, कितनी सदियों से, कितनी मतलब दहाइयों से हम लोग जो है इस बॉर्डर की इस टेंशन को लेकर के जो है परेशान चले आ रहे हैं। और जब कभी गोलाबारी होती है तो कितने लोगों ने जो है, जो लुकमा अजल लोग हैं जिन्होंने अपने जानें गंवा दी हैं, अब उनके लवाकिन को अगर पूछा जाए कि जनाब आप यहाँ कैसे रह रहे हो तो उनके दिलों पे क्या गुजरती होगी। तो इस नज़रिए से भी मेरी एक अपील रहेगी कि मरकज़ी हुकूमत से भी और उस हुकूमत की वसासत से यहाँ रियासती जो हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर की हुकूमत है उससे भी मेरी अपील रहेगी कि पहले बॉर्डर के इशू को जो है रिज़ल्व किया जाए पुरअमन तरीके से, कोई डायलॉग के तरीके से, जैसे भी हो। ये हमारी जो लकीर है किसी न किसी तरीके से इसका हल होना चाहिए ताकि हम लोग राहत की सांस ले सकें। और उसके बाद अगर मैं ये बात करूं कि जो कामकाज की बात रही, मैं किसी का नाम तो यहाँ नहीं लेना चाहूँगा। हर लिहाज से हर एक आदमी अच्छा काम करना चाहता है और हम जो उनके अच्छे काम हैं उनकी हम जो है सराहना भी करते हैं, अच्छे काम हुए भी हैं। बहरहाल जो है मैं पर्टिकुलरली आपको ये बता दूं कि जो हम अगर अपने बस स्टैंड के ही गिरदोनवा की बात ले लें, कई बार बरसात के मौसम ने आप भी देखा होगा कि जब बरसात छोटी सी भी हो जाती है तो यहाँ से जो पैदल चल करके आर पार सड़क को क्रॉस करना बड़ा मुश्किल हो जाता था। तो इन दिनों में चलो थोड़ा बीटी हुआ उस पर, ये भी बड़ा शुक्रिया का मौका है। बहरहाल जो आपने दीगर इसके बीच में मामलात लिए कि इस वक्त जो डीडीसी का इलेक्शन है, मैं तो ये कहूँगा कि ये गवर्नमेंट का एक बड़ा अच्छा कदम है कि इससे पहले हमें थोड़ी सी अधूरी जो है ये पंचायती राज एक्ट के हिसाब से पंचायतें दी गई, अप टू बीडीसी तक हमारे इलेक्शन हुए, अब जो है डीडीसी तक ये ले गए हैं। तो यकीनी तौर पर मैं ये एक अपील करूँगा आवाम के बिहाफ पे और आवाम के कामकाज के लिए कि इसमें अख्तियारात भी दिए जाएं और इसको मुकम्मल तरीके से लागू भी किया जाए, और ताकि लोगों को, मुस्तहिक लोगों को, नीडी लोगों को, जो ज़रूरतमंद लोग हैं जिनके काम काज इस पंचायत के दोबारा होने हैं, उन तक ये हक़ पहुंच सके। इखलाक साहब, मैं आपको बीच में रोकूंगा। एक बड़ी दिलचस्प बात जो है इस समय जैसे ही डीडीसी इलेक्शन का जो है एक गर्माहट सी, मतलब कि जैसे ही एक नोटिफिकेशन भी अभी आ ही गया है और इसमें देखने को हमने जो देखा है कि यंगस्टर इसमें काफ़ी पार्टिसिपेट कर रहे हैं। जो इतने भी चेहरे यंगस्टर के हमने देखा है कि जो
MLA لیول کا دعویٰ رکھتے تھے, مطلب جو MLA مطلب کہ اس کا دعویٰ رکھتے تھے, آج وہ لوگ بھی جو ہے DDC چناؤ میں جو ہے اپنی قسمت جو ہے وہ آزمانا چاہتے ہیں. اور ینگسٹر کا میں نے دیکھا, چاہے وہ لڑکیاں ہوں چاہے وہ لڑکے ہوں, ینگسٹر ہر بلاک سے جو ہے وہ کافی ابھر کے سامنے آ رہے ہیں, جو سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ کر رہا ہے. ہم اپنے مینڈر کی بات کرتے ہیں, تو سر کیا لگتا ہے آپ کو, کہیں نہ کہیں مطلب کہ ایک امید کی کرن ہم سمجھے کہ عوام کی ینگسٹر آگے آ رہے ہیں, کیا ان کو سفلتا جو ہے وہ سکسیس حاصل ہوگی؟ اس پر آپ کی کیا رائے ہے, کیا کہو گے؟ دیکھیے میں تو یہ کہوں گا کہ یہ بڑا خوشامد پہلو ہے کہ ینگسٹر جو ہیں پولیٹکس میں حصہ لینے آئے ہیں, اور آنے بھی دینا چاہیے. میں یہ کہوں کہ ینگسٹر جو لوگ ہیں کہیں نہ کہیں ان کے ساتھ کافی ناانصافیاں بھی ہوئی. ہم سے فار ایگزامپل یہ کہیں کہ بے روزگاری ایک مسئلہ بالکل رہا, ہمیشہ فیس کیا ہو, بے روزگاری انہوں نے بڑی فیس کی ہے. اور نوجوان جو ہیں پچھلے سال 2 سال سے ہماری حالات جو ہے انریسٹ میں ہیں ہم اسٹیٹ میں, اس وجہ سے بھی نوجوانوں کو روزگار نہیں ہے. پڑھے لکھے نوجوان ہیں, جتنے بھی نوجوان آپ نے دیکھے ہوں گے فیس بک پہ ریس میں دوڑ رہے ہیں, کوئی گریجویٹ ہے, کوئی لا گریجویٹ ہے, کوئی پوسٹ گریجویٹ ہے, کوئی کسی نہ کسی تعلق سے سیاسی خاندان سے تعلق رکھتا ہے. تو کم سے کم یہ تو ہوا کہ پولیٹیکل ان کے اندر ایک جاگریتی آئی کہ اگر اویئرنیس آئی کہ ہم لوگوں کی شاید ان غریب لوگوں کی جن کی ترجمانی جن کی رہنمائی نہیں ہو سکی, شاید ہم ان کے لیے کچھ بہتر کر سکیں. اور میں اس میں ایک یہ معذرت کے ساتھ اپنے بزرگ سیاستدانوں سے کہوں گا کہ ان لوگوں کو یہاں دبایا نہ جائے, مطلب ان کو سپورٹ کیا جائے, کھل کے ان کو سامنے جو کھل کے ان کو سپورٹ دیا جائے. بزرگوں کی ایک اپنی بڑی سیاست ہے, اس سیاست تک ان لوگوں کو ساتھ ملا کر کے چلیں, پلر ٹو پلر ایک سیاست چلے تاکہ جو ہے ریاست میں بہتری آ سکے, امن آ سکے, ریاست کے لوگوں کی جو ہے خاص کر غریب لوگوں کی جو ہے, پسماندہ لوگوں کی جو ہے, پچھڑے لوگوں کی جو ہے اس میں رہنمائی ہو سکے, ان کا حق ان کو مل سکے. یہ ایک بڑی بات ہے کہ نوجوانوں نے جو ہے اس وقت سیاست میں پارٹیسپیشن کرنی شروع کر لی. ساتھ ہی ساتھ میں سیاست کا یہ ایک پہلو اس معیار سے جو ہے تھوڑا سا میں یہ سمجھتا ہوں اپنے نظریے سے کہ تھوڑا گرا بھی ہے کہ پہلے کہتے ہیں کہ فرسٹ ڈیزرو دین ڈیزائر. کچھ لوگ جو ہے نہ جانے وہ پروجیکٹ کیے جاتے ہیں یا اپنا انٹرسٹ لے کے آ جاتے ہیں. میری ان نوجوان بہن بھائیوں سے اپیل ہے کہ اگر آپ کا خاکہ ابھی اس معیار پہ بنا نہیں ہے تو کم سے کم آپ اس پولیٹیکل سینیریو کو, اس ماحول کو خراب نہ کریں. اس میں آپ نے اچھے امیدوار کے ساتھ چلیں جو آپ کی ترجمانی کر سکتا ہو, جس کو آپ کو لگتا ہو کہ کم سے کم یہ ہماری بات سنے گا اور یہ ہمیں دستیاب رہے گا, یہ ہمارے علاقے میں رہے گا. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ لیڈر ایٹ دا ٹائم آف 11th آور الیکشن میں آ جاتے ہیں اور الیکشن میں حصہ داری لے کر کے ان کے مختلف مقامات ہوتے ہیں, انہوں نے اچھی اچھی اپنی کوٹھیاں بنائی ہوتی ہیں, اچھے اچھے معاملات بنائے ہوتے ہیں. وہ اس پہ کوئی میں رشک نہیں کر رہا ہوں یا مجھے کوئی دکھ نہیں ہے, بلکہ یہ ہے کہ جب عوام کا آپ ایک ووٹ لے کے ایک طاقت حاصل کر کے اپنے آپ کو ایک قدور نیتا کہلوا کر کے آپ اس کے بعد عوام کو چھوڑ کے چلے جاتے ہو تو یہ ایک دکھ کا مقام ہوتا ہے. پھر عوام کی دیکھ بھال بھی ہوتی ہے. ووٹ ایک ایسی امانت ہے, میں اس آپ کے چینل کی وساطت سے کہوں کہ جس کو آپ نے کچھ نہ کچھ اس امانت کے بدلے واپس دینا ہوتا ہے, اور وہ اگر امانت میں ہی خیانت ہو جائے گی تو میں سمجھتا ہوں یہ زیادتی ہوگی عوام کے ساتھ. عوام کی فلاح و بہبود ہی, عوام کی ترقی ہی جو ہے وہ لیڈرشپ کی ایک پہچان ہے. وہی لیڈر سیاست میں زندہ رہتا ہے جس کے ساتھ عوام ہے, جو عوام کے کام کاج کرتا ہے. تو اس نظریے سے میں یہ کہوں گا کہ نوجوان کی آواز جو ہے دبنی نہیں چاہیے, کیونکہ نوجوان مستقبل کی آواز ہے, مستقبل کے نوجوانوں کی آواز ہے, مستقبل کے لوگوں کی آواز ہے, آنے والی قوم کی آواز ہے, آنے والے ملک کی آواز ہے, آنے والے ریاستوں کی آواز ہے وہ. تو آپ ان لوگوں کو تھوڑا موقع دیجئے, اپنے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے ان لوگوں کو چلائیے. تو میری بزرگ سیاستدانوں سے یہ اپیل, ایک مؤدبانہ اور ادبانہ جو ہے یہ اپیل ہے کہ آپ ان لوگوں کو خام خدا را برداشت کیجئے. یہ لوگ بھی آپ کا حصہ ہے, آپ کے پوت سپوت ہیں, یہ ان کی مدد کیجئے, ان کو سیاسی شعور دیجئے, ان کو وہ ذہن جو لے کے آئے ہیں ان کی مدد کیجئے. اور یہ بڑا اچھا ہے جو آپ نے سوال اٹھایا, یہ میں اس کی جو ہے نوجوانوں کو میں جو ہے حوصلہ دیتا ہوں کہ آپ ڈٹے رہیے, آپ کھڑے رہیے, جہاں تک آپ کو اپنی پوزیشن لگ رہی ہے آپ اس میں مضبوط رہیے. اور کوئی بات نہیں, آج کی ہر کل کی جیت یہ کچھ لگا رہتا ہے. ضروری نہیں کہ جیت کے ہی آپ جو ہے لوگوں کے دکھ درد بانٹ سکتے ہیں. آپ ہار کر کے بھی لوگوں میں نکل کر کے بھی بغیر الیکشن لڑے بھی آپ لوگوں کی خدمت کر سکتے ہیں. جیسا کہ آپ نے دیکھا ہوگا, میں پچھلے کچھ سالوں سے جہاں مجھے لگتا ہے کہ یہ ایشو اٹھانا چاہیے, میں چینل کے دوارا, اخبار کے دوارا اور ایسے جا کر کے بھی میں جو ہے بہت جگہ پہ یہ باتیں کرتا رہتا ہوں کہ جناب ان لوگوں کے ساتھ یہ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. میں سے فار ایگزامپل یہ بات کہہ دوں کہ جب لاک ڈاؤن ہوا,
لاک ڈاؤن میں آپ نے دیکھا ہوا ہوگا کہ میں اپنے ایک انسٹیٹیوشن پولیس کا جو ہمارا آرگنائزیشن ہے اس سے معذرت بھی چاہتا ہوں، بلکہ ان پہ ایک یہ قسم کا میرا جو ہے ایک ریکویسٹ بھی رہے گی کہ لاک ڈاؤن کے دور میں آپ نے دیکھا ہوگا اکراس دی اسٹیٹ، اکراس دی کنٹری لاٹھی چارج ہوا، اب نہتے لوگ تھے، باہر نکلے، پیدل لوگوں نے جو ہے آنا جانا شروع کر لیا۔ حکومت کے کہیں نہ کہیں اقدامات ان لوگوں کے تئیں اچھے نہیں تھے، اور اگر مجبوری میں کچھ لوگوں نے باہر کچھ اسینشیل کموڈیٹیز کے لیے جانا ہوا تو وہ لاٹھی و ڈنڈا کے شکار ہوئے۔ اس وقت یہ مین اسٹریم لیڈرشپ نے کوئی مذمت نہیں کی، ان کی کوئی خدمت نہیں کی، ان کو کچھ کہا نہیں گیا، ان کی رہنمائی نہیں ہوئی۔ اور پرٹیکولرلی ہم اپنے یہ 2 اضلاع رجوری پنچ کے لے لیں، اور اس میں جو لیڈرشپ ہماری جو ہے بالکل خاموش رہی، اور یہاں پر کس قسم کی پابندیاں لگی رہیں، تو ٹھیک ہے وہ منسٹری آف ہوم افیئرس کی ڈائریکشنز بھی تھیں، بہرحال اتنی بھی نہیں تھی کہ جناب آپ بالکل ہی کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اسینشیل کموڈیٹیز کے لیے صحت کے لحاظ سے، کھانے پینے کی اشیاء کے لحاظ سے آزادیاں بھی تھیں۔ تو اس قسم کی چیزیں جب اس وقت تمام تر معاملات اسینشیل کموڈیٹیز کے بند ہو گئے تو لیڈرشپ کو آگے آ کر کے ان لوگوں کی اپنی طرف سے خدمت کرنی چاہیے تھی، یہاں دکانیں کھلوائی جانی چاہیے تھی، یہاں لاٹھی چارج کو بند کروایا جانا چاہیے تھا، یہاں پہ دیگر ناانصافیوں کے بیچ میں آیا جانا چاہیے تھا۔ تو یہ میرا ایک بڑا دکھ کے ساتھ اپنے بزرگ سیاستدانوں کو، اپنے نوجوان سیاستدانوں کو، اپنے ساتھی سیاستدانوں کو جو ہے یہ میرا ایک پیغام ضرور ہے کہ اس وقت آپ لوگ شاید کس وجہ سے مدد نہیں کر پائے، لوگ آپ کی خدمات سے محروم رہے۔ میں اپنے آپ کو کوئی اس لیے نہیں کہوں گا کہ کوئی ڈی ڈی سی الیکشن آ رہے ہیں یا میں اس میں کوئی اپنا پرچار کر دوں۔ میں نے فیس بک کے ذریعہ سے جس حد تک بھی مجھے اپنے جیب سے جیسے بھی کچھ مجھے لگا کہیں مجھے کرنا چاہیے تو میں کرتا رہا، تو میں کرتا رہوں گا، یہ میرا شیوا ہے۔ میں ایک اس پیشے میں اسی نسبت سے داخل ہوا تھا کہ میں تاکہ لوگوں کی کام آ سکوں، قوم کی خدمت کر سکوں، باللحاظ مذہب و ملت کر سکوں، بغیر رنگ نسل ذات پات کے کر سکوں۔ یہ میں کبھی کبھار اپنے اللہ سے، گاڈ سے جو ہے یہ میں دعا بھی کرتا رہتا ہوں کہ مجھے ایک آنیسٹ طریقے سے جو میں دعا کرتا ہوں کہ اگر مجھے موقع ملے تو میں ایک بڑی وائس بن کر کے، ایک ایماندار وائس بن کر کے جو ہے لوگوں کی رہنمائی اور ترجمانی کر سکوں۔ اس میں میری عوام سے بھی اپیل رہے گی کہ وہ میرے ساتھ دعاؤں میں جڑے رہیں، مجھے اپنا تعاون دیتے رہیں کہ میں ان کی آواز بن سکوں، اور اس آواز کو میں حکومت تک پہنچا سکوں اور حکومت سے کچھ ان کے لیے لا سکوں۔ چوہان صاحب، میں ایک اور سوال آپ اس بیچ کروں گا کہ جیسے 370 سے پہلے جیسے ہمارے ایم ایل اے تھے، ودھائک تھے، اس کے بعد جو ہے جیسے 370 کے بعد یا بیچ میں پنچایتی الیکشن ہوا، پھر بی ڈی سی کا الیکشن ہوا، کہیں نہ کہیں لوگوں کو جو عوام تھی ان کو امید تھی کہ ہم جن لوگوں کو چن رہے ہیں یا پنچایت میں ہمارے جو گریونسز ہیں، چاہے وہ گورنمنٹ کے کافی بیک ٹو ولیج چلے یا کافی لوگوں کی سنی گئی، تو لوگوں کو امید تھی کہ ہمارے ہم جن لوگوں کو اپنا سربراہ مطلب کہ وہ چنیں گے، چاہے وہ پنچایتی ہو یا بی ڈی سی ہو، تو ہمارے گریونسز جو ہیں، ہماری جو ایشوز ہیں ان کو ریز کیا جائے گا، ان پہ حل مطلب کہ کچھ نہ کچھ جو ہے سلوشن نکالا جائے گا۔ اب اس کے بعد اب یہ گورنمنٹ نے جو ہے ڈی ڈی سی الیکشن کا جو ہے یہ اناؤنس کیا ہے، تو اس میں کافی آپ نے دیکھا کہ یوواؤں کا آنا، کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں پنا جو ہے وہ پلٹنے والا ہے؟ اس بیچ جو ہے کہ امید کی کرن کے یووا آگے اس لیے آ رہے ہیں کہ نیکسٹ جو ڈیولپمنٹ کی اگر ہم بات کریں اپنے علاقے کی، تو کہیں نہ کہیں بدلاؤ جو ہے وہ یووا پیڑھی جو ہے وہ چاہتی ہے، اس لیے وہ کود کر جو ہے کافی حد تک جو سامنے آ رہے۔ تو آپ اس کو کس اینگل سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، میں تو یہ بڑا وثوق سے کہتا ہوں کہ جب بھی کوئی انقلاب برپا ہوتے ہیں تو وہ نوجوان نسل سے ہی ہوتے ہیں، بالکل، اور نوجوان نسل ہی ایک انقلابی روپ اختیار کر سکتی ہے۔ میں یہ بہتر سمجھتا ہوں کہ اگر نوجوانوں کو یہاں پہ موقع دیا جائے اور نوجوان اگر اس سیاست میں آ جائیں گے تو میرے حساب سے اس میں بھی وہ کوئی بہتر فیصلہ کر پائیں گے، کیونکہ نوجوان جو ہیں اس یوتھ جو ہے یووا بدلاؤ چاہتا ہے، یہ چیز کلیئر ہے۔ جو ابھی مطلب کہ گرماہٹ بنی ہوئی ہے اس الیکشن کو لے کے، جس طریقے سے بڑی سنکھیا میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ یووا بڑے انٹرسٹڈ ہو کے جو ہے اس میں کود رہے ہیں، تو کہیں نہ کہیں مطلب کہ وہ چاہتے ہیں کہ بدلاؤ جو ہے وہ ضروری ہے۔ بالکل، نوجوان جو ہے وہ چاہتا ہے، کیونکہ نوجوان جو ہے پری 47 تو اس ملک میں تھا نہیں، وہ آفٹر 47 یہاں اس ملک میں جیا ہے، اور اس ملک کی محبتیں، اس ملک کی جو ہیں جو خدمتیں ہیں جو نوجوانوں کے اندر ہیں، نوجوانوں نے یہاں تعلیم حاصل کی ہیں، نوجوان یہاں تعلیم حاصل کرتے رہیں گے۔ نوجوان چاہتے ہیں کہ ملک میں، پورے ملک میں امن ہو، ہمارا ملک اتنا آگے جائے کہ تاکہ ہم ایک سپر پاور کی طرف جا سکیں۔
नौजवान अमन चाहता है। कोई भी नौजवान आज की डेट में बदअमनी नहीं चाहता है। मैं किसी को इसमें जोड़े बगैर ये कहूँ, उसमें एक दिशा देने की ज़रूरत है। उसमें जो मैं मरकज़ी हुकूमत से ये जो है आज आपके इस चैनल की वसादत से भी ये अपील करता हूँ कि आप नौजवानों को मौका दें, मुख्तलिफ़ रियासतों में दें, मरकज़ में दें, मुख्तलिफ़ पहलू पे दें, खसूसी तौर पे जो ये इस वक्त आन गोइंग DDC का इलेक्शन है इसमें दें, और नौजवानों का आप रिज़ल्ट देखें, उनका आप थिंकिंग देखें, उनकी आप सोच देखें, उनकी आप काम करने का ढंग देखें, वो किस लिहाज से जो है इस नेशन को आगे ले जाना चाहते हैं, इस बड़े मुल्क को आगे ले जाना चाहते हैं और इस बड़े मुल्क में तरक्की करना चाहते हैं। बहुत सारी मैंने देखी कि मरकज़ की तरफ से पॉलिसीज़ आती हैं कि ये गरीब परिवार के पास जानी चाहिए, इस स्कीम के तहत, उस स्कीम के तहत, B स्कीम के तहत, C स्कीम के तहत, लेकिन वो कहीं ना कहीं स्कीमें बीच में जो है उनमें मुदाखलत हो जाती है। सेंटर से लेकर के एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल तक उन स्कीमों के बीच में हाथ डलता है, डाका डलता है। तो हम चाहते हैं कि जब ऐसे नौजवानों को आप आगे लाओगे तो ज़रूर ये जो है नौजवान इस डाके को जो है इसकी रखवाली करेंगे और इसके राखे बनेंगे ये, और ये इस किस्म के जो हक़ मुस्तहिक का है, जो नीडी पर्सन है, जिसका जहाँ तक हक़ पहुँचना है, वो मुश्तरका हो, वो इनफरादी हो, ये नौजवान वहाँ पहुँचाने की ज़रूर कोशिश करेंगे। और मुल्क की सालमियत को बचाने के लिए, मुल्क की तरक्की को आगे ले जाने के लिए ये नौजवान बहुत काम आएगा। और ख़ुसूसी तौर पर जहाँ पे आपने कही कि मुख्तलिफ़ ख़वातीन हज़रात जो हैं वो भी पार्टिसिपेट कर रही हैं, मैं तो कहूँगा ये तो बड़ा ही खुशामदीद वुमेन एम्पावरमेंट जो है वो काफ़ी उस चीज़ को देखने को मिल रहा है कि जो हमारी मतलब कि बहनें हैं वो भी पार्टिसिपेट जो है वो कर रही हैं। हाँ, मैं यही कह रहा था कि ये इंतहाई मसरत की बात है, बड़ी खुशी की बात है ये। मैं बड़ा खुश हुआ हूँ कि आज मिल्लत की, कौम की, मुल्क की औरतों में भी जो है ये बेदारी आई है, और आज वो भी जो है बिल्कुल पैरेलल सिचुएशन पे जो है आप नौजवानों के साथ मुकाबला करने के लिए आई हैं। उनको कोई मजबूर नहीं किया जा रहा है, अपनी आज़ादाना मर्ज़ी से कौम की खिदमत करने के लिए निकली हैं। इससे पहले मैं ये समझता हूँ कि यकीनी तौर पर जो है औरतों की आवाज़ को दबा जाता था, उनको एक कमज़ोर तबका समझा जाता था। एक लेटेस्ट मतलब कि हमारे सामने एक एग्जांपल है, जैसे कि US में इलेक्शन हुआ तो हमारी वाइस प्रेसिडेंट जो है वो भारतीय मूल की जो है वो आई है, तो एक ये बहुत बड़ी बात है। तो इससे जो है हमारी वुमेन्स जो है वो इंस्पायर हो रही हैं। बिल्कुल, हमारे मुल्क को फ़ख्र हासिल हुआ और हम उस अपनी बहन को मुबारकबाद देते हैं, और हमें खुशी की एक लहर है, पूरे मुल्क में खुशी की एक लहर है। उस मुल्क में जा कर के इतनी बड़ी शोहरत हासिल कर लेना यकीनी तौर पर जो है ये जो है वुमेन तबके की जो है वुमेन सेगमेंट की जो है तर्जमानी करता है। और शायद इसीलिए आज जो है वुमेन्स चाहती हैं कि जो है उन अपनी नाइंसाफ़ियों के साथ वो खड़ी हुई हैं, किसी के साथ मुकाबला आराई के लिए नहीं खड़ी हुई हैं, कौम की और अपनी कौम की बेटियों की खिदमत करने के लिए वो खड़ी हुई हैं। उनको भी बर्दाश्त किया जाए, उनको भी मौका दिया जाए। और मैं ये समझता हूँ कि जब हम घर का तमाम माहौल औरतों के हवाले, वुमेन के हवाले कर देते हैं, वो चाय के से लेकर के तमाम तार मामलात जब हम उनकी सबूत कर देते हैं कि ये बेहतर कर सकती हैं, तो ये सियासी फील्ड में क्यों नहीं कर सकती हैं, उनको भी बर्दाश्त करना चाहिए। आज हर तरह से हमें उनके तहफ़्फ़ुज़ जो है, उनके हकूक़ की, उनकी इज़्ज़तों की तहफ़्फ़ुज़ करनी है। अगर वो मैदान में आई है, कोई उनके साथ बुरा ना करे, कोई उनको बुरा ना कहे, कोई उनको भगाए ना, कोई उनको दबे ना। आज़ाद मुल्क है, जमहूरियत है। हम काफ़ी अरसे से इस मुल्क में अपने आज़ाद हक़ के लिए आज़ाद तरीक़ों से मुख्तलिफ़ प्रोटेस्ट भी करके जो है अपने हक़ लेने की कोशिश करते हैं। और कहीं अगर हमारे साथ नाइंसाफ़ी होती है तो आपने देखा होगा कि वुमेन्स जो हैं वो अपने राइट उस तरीके से भी प्रोटेस्ट के तरीके भी आती हैं। तो मेरा ये मानना है कि जब आप औरतों को ये बेहतर रखवाली के लिए बेहतर तरीके से आप उनको कहोगे कि ठीक है जी आपको इजाज़त दोगे, तो मुझे लगता है कि वो कर सकती हैं, अच्छा मुल्क की खिदमत कर सकती हैं, और उनके साथ भी नाइंसाफ़ी नहीं होनी चाहिए। इकलाक साहब, एक आखिरी सवाल जो आपसे जुड़ा हुआ है, आपके साथ जुड़ा हुआ है, तो हमने काफ़ी जो है सुना है कि आप भी इस इलेक्शन में जो है वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो किस हद तक जो है मतलब कि अभी काफ़ी हमने सोशल मीडिया पर या आगे काफ़ी जो है वो चर्चा का एक विषय बना हुआ है कि इकलाक साहब भी जो है इस इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो सर क्या कहना है आपका, अगर आपको ये मौका मिलता है या आप इस मतलब कि इलेक्शन में पार्टिसिपेट करते तो किस तरीके से जो है वो आवाम की खिदमत होगी? और काफ़ी आप एक यूथ आइकन है, लाइक आपको यूथ फॉलो करता है, ऐसी बात नहीं, हमने भी काफ़ी सुना है, और अक्सर आप जो है यूथ के हित में बात करते हो, पब्लिक आवाम के, चाहे वो कोई भी ग्रीवेंसेस हो, लाइक बॉर्डर पे आपने हमेशा जो है आवाम की जो है वो बात की है। तो सर क्या माने अभी, मतलब कि क्या कहना चाहोगे सर इस? देखिए, ये लोगों की मोहब्बतें हैं जो मुझे मजबूर करती हैं कि मैं उनके बीच में रहूं।
میرے نوجوان برادران اور میری قوم کی جو بہنیں ہیں وہ بھی مجھے جو ہے ان کی ضرورت، ان کے حق کی ضرورت، ان کے تحفظ کی ضرورت مجھے یہ مجبور کبھی کبھی کرتی ہے، اور میں بڑے عرصے سے جو ہے ایک ذہن لے کے چل رہا ہوں کہ مجھے اگر کہیں خدمت کا موقع اللہ کی طرف سے ملتا ہے تو میں یقینی طور پر ایک نیا جو ہے ایک طریقہ اپنانے کی کوشش کروں کہ جس میں ایمانداری ہو، جس میں دیانتداری ہو، جس میں رکھوالی ہو، جس میں موجودگی ہو لوگوں کے بیچ میں۔ اب میں اگر یہ کچھ باتیں اس وقت جو آپ نے سوال میرے تئیں پوچھ لیا تو میں اگر اس میں کوئی مبالغہ رہی سے کام کروں گا تو لوگ کہیں گے کہ جناب پتہ نہیں بھلا کر کے انہوں نے یہ معاملہ کیا ہے۔ میں یہ سچ بتاؤں کہ میرا یہ کوئی ذاتی یہ فیصلہ نہیں تھا، مجھے جو ہے اپنے پبلک کی، اپنے بزرگوں کی دعائیں ہیں میرے ساتھ، میرے معزز میرے ساتھیوں کی جو ہے میرے ساتھ جو ہے ایک سپورٹ ہے، اور مجھے جو ہے غریب طبقہ جات کی ایک فکر ہے اور ان کی بھی فکر میرے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ تو لوگوں کا کہنا ہے، اب دیکھتے ہیں، ابھی اس کے لیے 5-10 دن بچ رہے ہیں، کیا ہم فیصلہ لیتے ہیں، کیا حالات بنتے ہیں۔ آج تو یہ بھی دیکھیے کہ حالات آپ نے دیکھے ہوں گے کہ مرکز نے ایک ایسا ایکٹ کو ترمیم کر کے اس کو 3 ٹائر ایک مضبوط پنچایت میں لے جانے کی کوشش کی، تو بزرگ سیاستدانوں نے بھی فیصلہ کر لیا کہ ہم منڈیٹ پہ لڑیں گے اس کو جی۔ اور اگر میں اس کو ہی ایک موضوع بنا لوں تو ایک لمبی بات ہے، میں کبھی پھر اس پہ ایک بات کروں گا کہ آج یہ چیز ایسے نہیں کرنی چاہیے تھی جب یہ نوجوان لے کے چل رہے تھے۔ آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو سٹنگ ایم ایل اے یا ایم ایل اے کے دعوے دار اپنے آپ کو کہتے تھے، آج وہ اس میں جو ہے وہ بڑھ چڑھ کے جو ہے بڑا ان کا خوش آمدید کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، وہ ہمارے بزرگ سیاستدان ہیں، ان کو آنا چاہیے اور ان کو ہمیں بھی سکھانا چاہیے، لیکن کہیں نہ کہیں ایک بات جو ہے تھوڑی سی یہ محسوس ہوتی ہے کہ جب آپ کو ایک بالا مقام اوپر والے نے دیا، آپ کو بالادستی اور بالا مقام پہ ہی بالادستی رکھنی چاہیے۔ نیچے ہم لوگوں کی ہم جو ہے میرے جیسے میرے اور ساتھیوں کی جو ہے ان کو موقع دینا چاہیے تھا۔ ہاں ٹھیک ہے، اگر وہ بھی ہمارے ساتھ جڑے ہیں، چند اگر وہ بزرگ سیاستدان ہمارے ساتھ جڑتے ہیں، چند ہم دوست اگر ان کے ساتھ چھوٹے ان کے جو ہیں عزیز جڑ جاتے ہیں، تو مجھے لگتا ہے یہ اور ایک منظم جو ہے طریقہ بن جائے گا ڈیولپمنٹ کے کام کرنے کے لیے، لوگوں کی خدمت کرنے کے لیے، ایک مضبوط ڈیموکریسی کی شکل دیکھیں گے ہم۔ کیونکہ اکثر اوقات میں معذرت چاہتے ہوئے بزرگ سیاستدانوں سے اکراس دا کنٹری یہ کہوں کہ بزرگ سیاستدان کی پالیسیاں جو ہیں وہ بدن جو ہے کہیں بیٹھ کے ہو جاتی ہیں۔ نوجوان کبھی اس چیز پہ کمپرومائز نہیں کرتا کیونکہ ان کے اندر ایک جذبہ ہوتا ہے، انہوں نے اپنے ساتھیوں کو جواب دینا ہوتا ہے، انہوں نے اپنے غریب طبقہ کو جواب دینا ہوتا ہے، اور ان کے اندر آنیسٹی کا اور جذبے کا ایک الگ سا انداز ہوتا ہے۔ وہی سیاستدان کل جب بڑے ہو جاتے ہیں تو ان کے بھی شاید نظریے ویسے ہو جاتے ہوں گے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ انسان جب یہ شیوا بنا لے پولیٹکس کو، سیاست کو، کہ میں نے یہ چیز کرنی ہے، تو اس کو سیاست میں مقام ملے یا نہ ملے، لیکن کم سے کم اس کے حرکت سے، اس کے الفاظ سے، اس کے جذبات سے قوم کی اور ملت کی، نوجوانوں کی ترجمانی ہونی چاہیے۔ ہم آواز بلند کریں گے بے روزگاری کے خلاف تو روزگار ملے گی، ہم ناانصافی کے خلاف آواز بلند کریں گے تو انصاف ہوگا، ہم جو ہے جرم کے خلاف بولیں گے تو ظلم کے خلاف بولیں گے تو مظلوموں کو کہیں نہ کہیں قید میں رکھا جائے گا۔ ایسے تو مظلوم ہٹیں گے نہیں جب تک ظلم کے خلاف بولا نہیں جائے گا، ظلم دستور چلتا رہے گا۔ تو اس وقت اس دور میں جو ہے اس وقت نوجوانوں کو میں یہ آپ کے اس چینل کی بساطت سے یہ اپیل کروں گا کہ آپ برائے مہربانی آئیے، لیکن اچھی سوچ لے کے آئیے، مثبت سوچ لے کے پازیٹیو تھنکنگ سے۔ جب تک آپ اپنے لیے فیئر نہیں ہو تو آپ کسی کے لیے کیسے فیئر ہوں گے؟ آپ اپنے محاسبہ کیجئے، آپ دیکھیے کہ میرے ساتھ کتنے لوگ ہیں، میں کتنی ترجمانی کر سکتا ہوں، میں کتنی خدمت کر سکتا ہوں، کتنا جذبہ لے کے چل سکتا ہوں، کتنے لوگ میرے ساتھ جڑ سکتے ہیں، کتنا مقام میں حاصل کر سکتا ہوں اس قوم کو واپس خدمت کرنے کے لیے۔ بلا ضرورت ایک چیز کو رجسٹر کروانے کے لیے آپ آ کر کے نوجوان نسل کو بدنام بھی نہ کریں۔ ان نوجوانوں کو موقع دیں جو نوجوان آپ کی خدمت کر سکے، اور جو نوجوان خدا نخواستہ کسی کے ورگلانے پھسلانے سے یا اپنے انٹرسٹ سے بھی آتے ہیں، ان کو یہ لگتا ہے کہ ٹھیک ہے جی مجھ سے دوسرا تھوڑا بہتر ہے،
प्लीज़ आप उसकी मदद कीजिए, वही आपकी आवाज़ बन सकता है, वही कल आपको मौका देगा, आप उसके पीछे चलेंगे। ये चीज़ें एक बार के लिए है नहीं है, डेमोक्रेसी है, जब तक हमारा आज़ाद हिंदुस्तान आज़ाद है तब तक ये चीज़ें चलती रहेंगी। जमहूरियत में कहीं ना कहीं कोई ना कोई चीज़ चलती रहेंगी। ये तो मरकज़ी गवर्नमेंट की बड़ी देन भी है इस वक्त कि शायद जो आज मैं माजरत से कह दूँ कि शायद बुजुर्ग सियासतदान नहीं चाहते थे कि ये इस किस्म के इलेक्शन हों, बीडीसी बन जाए, मजबूत पंचायत बन जाए, मजबूत लोगों के काम होने शुरू हो जाएं। मैं खुदा उनसे अपील करता हूं कि आप बर्दाश्त कीजिए, आपके ही ये पूत सपूत हैं, और अगर ये कुछ गलतियां करेंगे तो आपको हक हासिल है इनको पकड़ने का। आप इनको एहतसाब कर सकते हैं, अकाउंटेबल कर सकते हैं कि भाई आप गलत कर रहे हो। अगर ये गलत नहीं करेंगे तो इनकी रहनुमाई कीजिए। तो ये बड़ा अच्छा दौर आया है इस वक्त। मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त कौम के पास भी, वोटर के पास भी एक अच्छा मौका आया है कि वो जो है अपना जो है जवाब दें इस किस्म का, कि जो है इस किस्म का माहौल बनाएं कि हम एक अच्छे आदमी को चुनें, ताकि कल वो आपको दस्तयाब भी रहे। आप उसके घर की दस्तक किसी भी वक्त में, रात के आवर में और रात के वक्त में, दिन के वक्त में, धूप में, छाँव में, बारिश में, किसी भी मौसम में आप उसको ढूंढें, वो आपको मिले, क्योंकि आपने उसको, आप एक वोट की ताकत से उसने आपने आगे खड़ा किया होता है। वो आपकी एक ऐसी बाढ़ है, अगर बाढ़ फसल को ही खाना शुरू कर लेगी तो फिर फसल का क्या होगा। ये तो मैं कहूँगा कि जो वोट लेकर के एक वोटर की कदर ना समझे, वोटर का हिस्सा अपने ज़ात पे ना समझे, तो मेरे ख्याल से ये वोटर के साथ बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। इस नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़ भी हमें लड़ना है, अनएम्प्लॉयमेंट के ख़िलाफ़ लड़ना है, पानी बिजली का मसला है, सड़क का मसला है, बॉर्डर का मसला है, कितने मसाइल से हम जूझ रहे हैं। मैं कौन सा इशू उठा लूँ, ये वही जो आपने मुझ पे सवाल ही कर दिया। अब ये मैं अगर ये प्रॉब्लम्स जो हैं ये गिनाना शुरू कर दूँगा तो लोग कहेंगे जी कि तो ये तो इसीलिए शायद आपने अपने आप को दावेदार भी मान रहा है। मैं एक हकीर सा इंसान हूँ, मैं इंसानों की खिदमत करना चाहता हूँ, मैं इंसानों में जमा पला हूँ, इंसानियत का दर्द रखता हूँ, बिल लिहाज मज़हब व मिलत रखता हूँ। मैं चाहता हूँ कि लोगों की खिदमत हो। मैं ये भी चाहता हूँ कि वो लोग जिनको आज बीमारी की सूरत में पैसे की ज़रूरत है, हमें उनकी मदद करनी चाहिए। वो एक बोल्ड वॉइस बने रहेंगे तो यकीनी तौर पर जो है मैं इस पे जो है ये बिलीव करता हूँ इस सिस्टम में कि जो हमारा मुल्क है बहुत सारे मुल्कों से बहुत ही अच्छा मुल्क है। यहाँ पर हर तरह की आज़ादी है, और अगर कहीं कोई थोड़ा सा माहौल ख़राब होता है तो वो पॉलिटिकल सिस्टम से ही होता है। मैं खुले लफ्ज़ों में कह दूं, पॉलिटिकल सिस्टम को जो है बर्दाश्त करना चाहिए। कोई भी पार्टी हो, मैं किसी भी पार्टी से बिलोंग नहीं करता हूं, मेरी एफिलिएशन किसी पॉलिटिकल पार्टी सिस्टम से नहीं है। बहरहाल ये है कि सियासत को मैं एक मजमून ज़रूर समझता हूँ, सियासत एक अच्छी चीज़ है, इसको गंदा मत कीजिए। तो अगर मुझे इसमें मौका मिलता है तो मैं चाहूँगा कि मैं जो है आवाम के हकूक़ की तर्जमानी बाला सतह तक कर सकूँ। बहुत सारे जो है मामलात हैं। आज मैं ये भी कहूँ कि जो ये आपका जो ये चैनल है, मीडिया के अंदर भी एक रिफ्ट पैदा हो गई है। मीडिया के जो हम अपने नेशनल लेवल पे या इंटरनेशनल लेवल पे बात देखते हैं तो एंकर्स के ख़िलाफ़ बातें आती हैं और इधर से आ जाती हैं, उधर से आ जाती हैं। मैं तो ये कहूँगा कि कोई एक आदमी के ख़राब होने से पूरा सिस्टम ख़राब नहीं होता। सिस्टम को बदनाम मत कीजिए। जमहूरियत को ज़िंदा ही तो मैं ये कहूँगा कि मीडिया ही नहीं किया है। जमहूरियत की जितनी जो जारियत थी तो वो मीडिया ने उजागर की हैं। जमहूरियत में जितनी नाइंसाफ़ियाँ थीं वो हमारे तक किसने पहुँचाई हैं? मीडिया ही ने पहुँचाई हैं। और आप जैसे अगर इतने ऑनेस्ट मीडिया के कारकुन जो हैं मुल्क की खिदमत करेंगे, उनको तो ज़रूरत नहीं है कि वो पॉलिटिक्स में, मीडिया तो कभी किसी पॉलिटिकल पार्टी के सिस्टम के हक़ में नहीं होता। बहरहाल ये है कि अगर कोई टैग करे तो हो जाता है। मीडिया अपनी ज़िम्मेवारी निभाता है, वो भी आवाम की खिदमत करता है एक तरह से। मैं एक तरह से नहीं कहूँ बल्कि हर तरह से कहूँ कि जहाँ तक एक लीडर नहीं पहुँच सकता, उसकी सोच नहीं पहुँच सकती, उसका काम काज नहीं पहुँच सकता, तो मीडिया के लोग वहाँ तक भी उस लीडर को ले जाने की कोशिश करते हैं। आप लोगों ने वीडियो डाली फेसबुक पे और लोगों ने उस पर कितने कमेंट किए, वो कितने हिसाब से, वो मेरे ख्याल से हज़ारों में उसको शेयर किया गया और उसमें अकाउंट डाला गया। आज वो लोग हैं तो इस पे भी एक चेक होना चाहिए कि जिसको जिस ज़रूरत तक पैसे चाहिए थे वो मिल गए तो खिदमत किसी और की भी हो जाए साथ में। खुदा न खास्ता अगर उसको 5-4 लाख की ज़रूरत के अंदर की ज़रूरत की बात थी तो उस पर फिर दोबारा जाया जाए कि आप आज आपकी कैसी हालत है। वो भी कहीं इस चीज़ को ये शेवा ही ना बना लें जी ठीक है जी मुफ्त में कोई चीज़ मिल रही है, मीडिया वाले हमारे घर आए थे
तो गए चलो तो कोई कल दूसरा अपना ज़बरदस्ती घर गिरा के या कोई स्टंट मार के कहे जी मीडिया हमारे घर में आएगा, इनस्टी के साथ, ईमानदारी के साथ, ग्राउंड रियलिटी जो अपनी आंखों देखी है, बिल्कुल हमने उस इश्यू को बिल्कुल अपने ग्राउंड रियलिटी उनके आखिरी गांव में जाकर जो है वो उसको किया था, जिसके बाद काफी फाइनेंशियली हेल्प की है लोगों ने उनकी। वो यकीनी मैंने जो आपने खुद वहाँ पे आपने खुद जाके किया और मैं उस औरत के घर गया, मैंने देखा वाकया वो मुस्तहिक थी, उसका एक अपाज बेटा भी था वहाँ पे, घर की रहने के लिए घर नहीं था, ऊपर रखने ओढ़ने के लिए उसके पास कंबल तक नहीं था। तो आज आप लोगों ने एक इतनी बड़ी अगर ये जो अपनी जिम्मेवारी निभाई है तो कहीं ना कहीं आपको दुआएं भी मिल रही होंगी। यही रोल मीडिया का होना चाहिए पूरे नेशनल लेवल पे, तहसील लेवल पे, ग्राम पंचायत से लेकर के। मीडिया ही एक ऐसी आवाज़ है जो लोगों के हकूक़ का आज तहफ़्फ़ुज़ कर सकता है। और ये जो बार बार आप नौजवान का बात कर रहे हैं, ये भी एक ऐसी वॉइस है कि अगर लोग इनको मौका देते हैं तो ये लोग उनके काम ज़रूर आएंगे, मेरा ये मानना है, पूरा मानना है। बहुत बहुत शुक्रिया इखलाक साहब हमारे साथ बात करने के लिए। ये थे हमारे साथ सीनियर एडवोकेट और सोशल एक्टिविस्ट इखलाक चौहान साहब, जिन्होंने बड़ा बारीकी से जो है वो अपना जो तथ्य है, लाइक अपने जो एक्सपीरियंस है जब से वो एडवोकेट हैं और सियासत को लाइक पॉलिटिकली जो है इन्होंने एक एनालाइज करके जो है आपके साथ ये सारी बातें रखी हैं। जो हमारी युवा जो यंगस्टर हैं आज इलेक्शन के मैदान में जो है वो आ रहे हैं और उनके काफ़ी कुछ उनके रिलेटेड जो इन्होंने बातें बताई है और काफ़ी कुछ सीखने की बातें हैं कि एक युवा जब इसका एक माइंड बना चुका है, उसको बदलाव की ज़रूरत है, उनको किन अपने जो है इश्यूज़ और किन मुद्दों को लेकर सामने आना चाहिए और कैसे आना चाहिए। और साथ में एक बहुत ही दिलचस्प बात इन्होंने वो कही है जो हमारे सीनियर जो पॉलिटिशियन हैं उनके लिए कि लाइक आप लोगों ने तो बहुत लॉन्ग टाइम जो है अपना जो है वो लोगों के बीच में जो है अपना खिदमत मतलब कि अपनी की है और कहीं ना कहीं आपको आपको चाहिए कि जो आपके युवा आपके बच्चे हैं या जो भी युवा पीढ़ी जो है वो सामने आ रही है, आपको उनको सपोर्ट करने की ज़रूरत है। और साथ में इन्होंने मेंटर न्यूज़ डायरी की टीम को जो है ये अप्रिशिएट भी किया है। हाल ही में हम आपको बता दें कि एक LOC मतलब बॉर्डर का एक गाँव था भलाड़ गाँव, जहाँ का हमने एक स्टोरी की थी, इशू रेज किया था जिस परिवार का, और इखलाक साहब ने खुद वहाँ पे विजिट किया था, विजिट के ग्राउंड रियलिटी देखी और जिसके बाद काफ़ी आप लोगों ने, हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं, आप लोगों ने खूब उस वीडियो को जो है वो शेयर किया और कहीं ना कहीं आज उस परिवार को राहत मिली है और कहीं ना कहीं जो है आज उनकी मतलब कि उस लेवल की हालत नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं जो है काफ़ी हद तक जो है उनको रिलीफ मिला है। जो काम हमारे नेताओं को करना चाहिए था, जो काम हमारे प्रशासन को करना चाहिए था, वो काम आम जनता आप लोगों ने किया है। और हम उम्मीद करते हैं, कोशिश करते हैं, क्योंकि मैं आपको बता दूं कि अपने एरिए को लेके हमेशा से हमारी कोशिश रहती है कि हम उन पहलू तक पहुँचे, उन इश्यूज़ तक पहुँचे, ग्राउंड रियलिटी आपको दिखाएं कि आज हमारे लोग जो है वो क्या फेस कर रहे हैं और क्या उनकी कंडीशन है और क्या उनकी मतलब कि क्या हालत है। और हम आपके सामने जो है वो लाते रहेंगे और आपने काफ़ी उन लोगों की हेल्प की है और उम्मीद करते हैं कि जो डिज़र्विंग है, जो लोग डिज़र्व करते हैं, आप उन लोगों की आगे भी मदद करते रहेंगे। हमें दीजिए इजाज़त। मेरे कैमरामैन सहयोगी ताहिर अली काज़मी के साथ मैं राही कपूर, मेंढर न्यूज़ डायरी, मेंढर।